अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। पाकिस्तान की जानिब से T20 वर्ल्ड कप में सिर्फ भारत के खिलाफ मैच के बॉयकॉट से पूरा भारत तिलमिला उठा है। भारत शायद ये भूल रहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी के मौके पर उसने ना सिर्फ पाकिस्तान आने से इनकार किया था, बल्कि एशिया कप में नो हैंड शेक का सियासी ड्रामा करके खेल को गदला करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी। जहां एक जानिब भारतीय टीम को पाकिस्तान के बॉयकॉट के बावजूद 2 पॉइंट्स हासिल करने के लिए श्रीलंका जाना पड़ेगा, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तानी टीम को मैच बॉयकॉट करने पर न सिर्फ 2 कीमती पॉइंट से हाथ धोना पड़ेंगे, बल्कि नेट रन रेट भी मुतासर होगा। आईसीसी कानून की शिक नंबर 16(10) की सब क्लॉज 7 के मुताबिक अगर कोई टीम तयशुदा मैच खेलने से इनकार करती है तो नेट रन रेट का हिसाब ऐसे किया जाएगा कि गोया उस टीम ने पूरे 20 ओवर्स खेले और एक भी रन नहीं बनाया, यानी 0 रन फर्ज किए जाएंगे, जिससे उस टीम का नेट रन रेट मनफी हो जाएगा, जबकि मुखालिफ टीम का नेट रन रेट मुतासर नहीं होगा। आईसीसी की जानिब से आनन फानन पाकिस्तानी फैसले पर रद्द-ए-अमल सामने आया है। हालांकि अभी तक पाकिस्तान की तरफ से आईसीसी से ऑफिशियल कम्युनिकेशन भी नहीं हुई थी, जिसका एतराफ उन्होंने खुद अपने प्रेस रिलीज में भी किया। अपने बयान में उनका कहना था कि आईसीसी के मुकाबलों में मशरूत शिरकत मुकाबलों की रूह और तकद्दुस को मजरूह करती है। ये फैसला आलमी खेल या पाकिस्तान समेत दुनिया भर के शायकीन के मफाद में नहीं। आईसीसी ने उम्मीद जाहिर करते हुए कहा कि पीसीबी अपनी मुल्की क्रिकेट पर पड़ने वाले लॉन्ग टर्म असरात पर गौर करेगा, क्योंकि इस फैसले से आलमी क्रिकेट का इकोसिस्टम मुतासर होने का इम्कान है, जिसका पाकिस्तान खुद भी एक रुकन है। उधर भारत अपनी मेजबानी में होने वाली T20 वर्ल्ड कप के इश्तिहारात में सबसे ज्यादा तशहीर पाक भारत मैच की कर रहा था, क्योंकि पाक भारत मैच से हासिल होने वाला सरमाया एक तरफ और बाकी पूरे वर्ल्ड कप से हासिल होने वाला सरमाया एक तरफ। वो भारतीय मीडिया जो पाकिस्तान के खिलाफ झूठी खबरें फैलाने में दिन रात मसरूफ नजर आता है, पाकिस्तान के इस एक फैसले ने उनका क्या हाल कर दिया, खुद देखिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब के माबैन आज पहली मुलाकात हुई, और खुशाइन बात यह कि ये मुलाकात सियासी फवाइद से बालातर अवामी मसाइल पर हुई। माली मुश्किलात और सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली मुलाकात के हवाले से वजीर आजम हाउस ने एलामिया में कहा कि सूबाई हुकूमत बाइख्तियार है, अमन और अमान के क़याम के लिए सूबाई हुकूमत को कोशिशें मजीद बढ़ानी होंगी। खैबर पख्तूनख्वा वफाक की एक अहम इकाई है, वफाक और सूबों के दरमियान मौसर राब्ताकारी नागुज़ीर है। जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब के बाद कहना था कि बतौर सियासी वर्कर कभी मुलाकात के लिए ना आता, सूबे के सरबराह की हैसियत से वसाइल और मसाइल पर बात करने के लिए आया हूँ। गर्दी जहाँ पर भी होती है हम उसकी हमेशा से मजम्मत करते आए हैं और इसके बाद भी मजम्मत करेंगे। तो आज की मुलाकात थी, ये इस ओहदे का तकाजा था जिस ओहदे पर मैं बैठा हुआ हूँ। बैसियत सियासी वर्कर शायद मैं कभी भी वहाँ नहीं बैठता, लेकिन मैंने जो है अपने आवाम के लिए, अपने सूबे के लिए मुनासिब समझा, क्योंकि वहाँ पर हालात संगीन होते जा रहे हैं, चाहे वो फाइनेंशियली हो और चाहे बंद कमरों के फैसलों से हो, तो उसके हवाले से मीटिंग ज़रूरी थी। सर आप नहीं, कोई नहीं, इसके हवाले आपने भी नहीं बोला कि मुझे मिलने दिया जाए खान से? नहीं। तो एक तरफ वफाक सूबे के साथ करीबी रवाबत पर जोर दे रहा है, तो दूसरी तरफ आज ही कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई साहब ने जैसे ही बलूचिस्तान के मामले पर बात करनी शुरू की तो उनकी तकरीर सेंसर कर दी गई। हालांकि आज कौमी असेंबली इजलास में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के बायस मामूल की कार्रवाई मुअत्तल करके वहां की सूरत हाल पर बात की गई थी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने बलूचिस्तान में 1947 के बाद से होने वाले तरक्याती कामों के आदाद शुमार बताते हुए कहा कि बलूचिस्तान में महरूमियों का कोई मसला नहीं, मिसिंग पर्सनस का बयानिया बनाया जाता है, जो ये दहशतगर्द मारे गए हैं कल को ये भी मिसिंग पर्सनस बन जाएंगे, दहशतगर्दों से कोई बातचीत नहीं होगी। वो 114 थे, आज 15,096 स्कूल है वहाँ। यूनिवर्सिटीज नील थी, आज 12 यूनिवर्सिटी है वहाँ। मेडिकल कॉलेजेस नील थे, आज 5 मेडिकल कॉलेज हैं बलूचिस्तान में। जनाब वाला, एक मिसिंग पर्सन का भी नैरेटिव बना। अभी जो लोग दहशतगर्द जो मारे जा रहे हैं वो सारे मिसिंग पर्सन लिस्ट में उनका नाम है। और नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा मैसिव अनाउंसमेंट जो सामने आई है, जहां पर 15 फरवरी का जो मैच है अगेंस्ट इंडिया, पाकिस्तान उसका बॉयकॉट करने का ऐलान करा है, और साथ साथ जो आईसीसी का टूर्नामेंट है 2026 का, पाकिस्तान उसका हिस्सा रहेगा। इसी पर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि बहुत बहस हो रही है कि पाकिस्तान के ऊपर पेनल्टीज आयद की जा सकती है। बड़े मशवरे इंडिया में भी दिए जा रहे हैं आईसीसी को कि पाकिस्तान का जो शेयर एंड आईसीसी रेवेन्यूज उसमें से डिडक्शन की जानी चाहिए, क्योंकि ब्रॉडकास्टर्स का बताया जा रहा है कि बड़ा लॉस जो है वो
देखा जाएगा. सो आगे गोइंग फॉरवर्ड मामला नजर क्या आ रहे हैं, और चूंकि एक सवाल सबसे बुनियादी जो उठाया जा रहा है कि व्हाट इफ पाकिस्तान एंड इंडिया फेस ईच अदर इन द फाइनल्स, तो पाकिस्तान उस वक्त क्या करेगा, और आईसीसी की जो स्टेटमेंट आई है इस पाकिस्तान के ऐलान के बाद, वो भी हमें क्या बता रही है. हमें आई एम वेरी ऑनर्ड हमें ज्वाइन करें एहसान मानी साहब, साबिक सदर आईसीसी एंड साबिक चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड. एहसान मानी साहब, अस्सलाम वालेकुम. इट्स एन ऑनर टू हैव यू ऑन द शो सर. वालेकुम सलाम. एहसान साहब, सबसे पहले तो हाउ वुड यू लुक एट द डिसीजन ऑफ पाकिस्तान, एंड स्पेशली कि जब यहाँ पर पाकिस्तान में राय थी कि पाकिस्तान को ऑन द होल आईसीसी का पूरा टूर्नामेंट का बॉयकॉट कर देना चाहिए. पाकिस्तान ने डिसाइड किया है कि वो इस टूर्नामेंट का हिस्सा रहेगा, अगरचे 15 फरवरी को भारत के खिलाफ जो ग्रुप स्टेज पे जो मुकाबला था पाकिस्तान ने उसका बॉयकॉट किया है. हाउ वुड यू रिएक्ट टू दिस? देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड से राइट एट द आउटसेट, मैं पॉलिटिक्स के खिलाफ हूँ कि एनी स्पोर्ट, नॉट ओनली क्रिकेट, एनी स्पोर्ट्स में. मगर यहाँ अनफॉर्चुनेटली इंडिया ने शुरू किया था बाय रिफ्यूजिंग टू प्ले इन पाकिस्तान on the instructions of their government. So जो PCB ने stand लिया है, they are following the same principles of instructions of the government of Pakistan. तो इसमें कोई फर्क नहीं है, वो दोनों तरफ से instructions गवर्नमेंट्स आई हैं और PCB ने फॉलो किया है. So to that extent, PCB मेरे ख्याल में is within its right भी नहीं है. It has no choice. It has to follow these instructions जो गवर्नमेंट ने दी हैं. राइट, बट एहसान साहब, ये जो पेनल्टीज की बात हो रही है कि बल्कि उससे पहले जो आईसीसी का रिस्पांस जो सामने आया है उसमें उनका ये कहना कि आईसीसी टूर्नामेंट्स आर बिल्ट ऑन स्पोर्टिंग इंटेग्रिटी, कंपैरेटिवनेस, कंसिस्टेंसी एंड फेयरनेस, एंड सिलेक्टिव पार्टिसिपेशन अंडरमाइंस द स्पिरिट एंड सैंक्टिटी ऑफ द कॉम्पिटिशंस. साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि आईसीसी रिस्पेक्ट्स द रोल्स ऑफ गवर्नमेंट्स इन मैटर्स ऑफ नेशनल पॉलिसी. द डिसीजन इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द ग्लोबल गेम और द वेलफेयर ऑफ फैंस वर्ल्ड वाइड इंक्लूडिंग मिलियंस इन पाकिस्तान. साथ साथ वो अपने स्टेटमेंट में आखिर में ये भी उम्मीद का इजहार करें कि पाकिस्तान शायद रिकंसिडर करेगा अपना फैसला. आपको लग रहा है गोइंग फॉरवर्ड, क्योंकि अभी 13-14 दिन जो है वो चूंकि बचे हैं इस मैच के हवाले से भी, और बॉयकॉट तो पाकिस्तान ने कर दिया है, लेकिन एक प्रेशर जरूर मानी साहब माउंट हो सकता है पाकिस्तान के ऊपर आईसीसी की तरफ से? बात यह है कि जो ब्रॉडकास्टर्स हैं, अगर उनका कोई क्लेम है वो आईसीसी के खिलाफ होगा, नॉट अगेंस्ट पीसीबी. उसके बाद पीसीबी और आईसीसी बात करेगा कि अगर उसमें कोई पीसीबी का रोल है द डैमेज, उसको आईसीसी को फिर ये भी देखना पड़ेगा कि जो पाकिस्तान को नुकसान हुआ था बाय इंडिया नॉट कमिंग टू पाकिस्तान, उसका क्या हिसाब होगा. उसकी तो अभी तक बात ही नहीं हुई है, ना पीसीबी ने उसको उछाला है ना किसी और ने. सो इट्स नॉट ए सिंपल मैटर ऑफ कि अगर आईसीसी को नुकसान हो गया तो पाकिस्तान को देना पड़ेगा. एज फार एज लंपिंग पाकिस्तान इन दीज फर्स्ट राउंड मैचेस, ये भी बड़ी गलत बात है इन प्रिंसिपल, क्योंकि इसमें जो मेन बेनिफिशियरी है वो इंडिया है, नॉट पाकिस्तान. पीसीबी को कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं मिलता इसकी वजह से. राइट, एहसान साहब, आपने जिस तरह से कहा कि ये पेनल्टीज की भी जो बातें हैं, आईसीसी कैन नॉट पनिश पाकिस्तान अलोन. पाकिस्तान विल हैव अ वेरी स्ट्रांग डिफेंस, क्योंकि जो पाकिस्तान भी फेस कर चुका है, आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान भी फिर वो क्लेम कर सकता है. इवन आई वाज सरप्राइज, हर्षा भोगले उनकी भी ट्वीट नजर से गुजरी जहां पर वो कहते हैं, आई वोंट बी सरप्राइज इफ द आईसीसी आस्क्ड द ब्रॉडकास्टर्स लॉस बी डिडक्टेड फ्रॉम पाकिस्तान शेयर ऑफ आईसीसी रेवेन्यूज. So this can't take place. नहीं है. I mean, I'm surprised कि पढ़ा लिखा आदमी like him has said this, because it's they are two separate matters. एक तो है जो ICC का contract है with the broadcaster. Secondly, उसका जो counterpart है is ICC's members participation agreements with each of the countries जो इसमें खेल रहे हैं. उसकी डिटेल मुझे नहीं पता, बट अगर ये हम प्रिंसिपल एक्सेप्ट करते हैं कि अगर गवर्नमेंट से इंस्ट्रक्शंस आती हैं, जैसे जो इंडिया को मिली थी और इंडिया ने उसके बाद इनकार कर दिया था टू कम टू पाकिस्तान, तो पाकिस्तान विल टेक द सेम प्रिंसिपल्स. इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, ये पॉलिटिक्स आनी नहीं चाहिए क्रिकेट में. और इसका जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जो आईसीसी बोर्ड है उस पर कोई इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स नहीं बैठते.
جب میں چیئرمین تھا پی سی بی کا اس وقت میں نے بہت پش کیا تھا کہ ایک گورننس ریویو کیا جائے آئی سی سی کا، بیکاز سب آتے تھے میٹنگز میں ود دیئر اون پرسنل ایجنڈاز، ناٹ دیٹ آف دا ورلڈ کرکٹ. وہ اپنے ملک کے فائدے کو دیکھتے تھے. But Ehsan صاحب, you feel that Pakistan made the right decision. Pakistan نے ایک stand لیا even for Bangladesh and Pakistan. جی. I will not comment on the politics of it because I'm against politics in cricket. چاہے کوئی بھی ہو. Right, and as But, you said in the beginning, Pakistan has just reacted to how India brought politics into the game. نہیں اس میں دیکھیں آئی سی سی نے جو زیادتی کی تھی واز اگینسٹ بنگلہ دیش. دیر از نو ڈاؤٹ. دس از مائی پرسنل اوپینین ناٹ آن دا پرنسپلز آف پالیٹکس کہ بنگلہ دیش میڈ اے ویری ریزنیبل ریکویسٹ کہ ان کا میچ شفٹ کیا جائے آؤٹ آف انڈیا. وہ آئی سی سی ٹوک اے ہارڈ اسٹینڈ تھنکنگ کہ بنگلہ دیش از اے نان اینٹی، ان کے ساتھ ٹف ہو سکتے ہیں، وچ از ویری رانگ. آئی تھنک بنگلہ دیش کا اس میں ریکویسٹ میں میرٹ تھا. آئی سی سی شوڈ ہیو ٹیکن اٹ ویری کلیئرلی، اس کے میرٹس پہ کرنا چاہیے تھا. آفٹر آل انڈیا نے اس بنگلہ دیشی پلیئر کو نکال دیا تھا فرام دا ٹورنامنٹ اینڈ فرام انڈیا. سو آئی سی سی کا یہ کہنا کہ نہیں انڈیا سیف فار بنگلہ دیشی پلیئرس، وہ ان پرنسپل غلط بات تھی. رائٹ. اینڈ احسان مانی صاحب, سب سے جو ایک $1 million کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ واٹ ایف اٹ از این انڈیا پاکستان فائنل, would we still boycott or we would still have to go for it because وہ ایک ناک آؤٹ اسٹیج ہوگی, ایک فائنل ہوگا اور پاکستان کے پاس پھر آپشن نہیں ہوگا کوئی. دیکھیں یہ دس از obviously a question for the PCB. مجھے نہیں پتا کیا کرے گی پی سی بی, but I would have thought کہ if we make it to the final we should, my personal opinion is we should play it. We should play it. Thank you so much احسان مانی صاحب for your time. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. معاملات کس طرف جا رہے ہیں اور کیا جو بار بار ڈرایا جا رہا ہے کہ آئی سی سی پاکستان کے اوپر وہ مشورے دیے جا رہے ہیں باقاعدہ آئی سی سی کو کہ وہ پاکستان کا جو شیئر ہے آئی سی سی ریونیوز اس کو ڈیڈکٹ کر کے یہ ایک پینلٹی اور اس ایک سزا جو ہے وہ پاکستان کو اس کا سامنا کروائے. اس پر گفتگو ہوگی. کرکٹ ہسٹورین آتھر نیڈز نو انٹروڈکشن ڈاکٹر نعمان نیاز صاحب اس وقت ہمیں جوائن کریں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب, ہاؤ ڈو یو لک ایٹ پاکستان's decision? It is an absolutely amazing decision at the right time, impactful, brilliant, اور I must congratulate government of Pakistan Cricket Board. کیونکہ علینا آپ لوگ شاید دیکھ رہے ہو کہ اس کو کانٹیکسٹ آف بنگلہ دیش کے ساتھ سولیڈارٹی وہ تو ہم دکھا چکے. ہم نے ووٹ بھی کر دیا, ہمارے چیئرمین نے 10-12 دن پہلے کہہ بھی دیا کہ پرنسپلی بنگلہ دیش واز رائٹ, دے ہیو بن ہارڈ ڈن, دے شوڈ ہیو بن, جو ہے اسی طرح ٹویٹ کرنا چاہیے تھا جس طرح کہ پاکستان اور انڈیا جو ہے ان کو اکوموڈیٹ کرتا ہے آئی سی سی. شاردا اگرا نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ آئی سی سی جو ہے وہ بی سی سی آئی کا دبئی آفس ہے. ٹھیک ہے, اب بات اگر آپ ذرا پاکستان نے یہ کیا کیوں ہے, یہ اس لیے کیا ہے کہ جو فائنینشیل جگرناٹ ہے, مولا چٹ ہے جو انڈیا, بیکاز 70% ریونیو براڈ کاسٹ کا انڈیا سے آتا ہے, 78% آئی سی سی کا ٹوٹل ریونیو انڈیا جنریٹ کرتا ہے. تو اس کی وجہ سے اس نے ورچولی سائڈ ککس بنا کے رکھ دیا ہے آسٹریلیا, انگلینڈ, ساؤتھ افریقہ اور ان ٹیمز کو جو سینا کنٹریز کی ہیں. اور جو ایشیا میں یہ ہے اپنا افغانستان ہے, شری لنکا, یہ ورچوئل لیپ ڈاگس بن گئے ہوئے تھے اور بی سی سی آئی رن کر رہا ہے اور ہاسٹل بنا لیا, اس نے سیبوٹاج کر لی انٹرنیشنل کرکٹ. تو آپ کے ساتھ جو ہے ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ لوگ کنفیوز کرتے ہیں ہماری آن فیلڈ پرفارمنس کے, ہم 7ویں نمبر کی ٹیم ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. آپ ایشیا میں اور اس کے علاوہ آئی سی سی کے اکنامک فریم ورک میں آپ ایک وائٹل کاگ ہیں. اور وہ کیوں ہیں؟ میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز بتاتا ہوں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ آئی سی سی کی رات کو سنڈے کو ڈیپ انٹو دا نائٹ ایک پریس ریلیز وہ کرتا ہے اتنی جلدی جو کبھی نہیں ہوا, انپریسیڈنٹڈ. اور انٹرسٹنگلی ابھی پاکستان کرکٹ بورڈ نے تو ان کو آفیشیلی انٹیمیٹ نہیں دیا تھا, بالکل جو انہوں نے they mentioned it in the press release. تو اب اس میں جو ایک انٹرسٹنگ چیز ہے, اوپر وہ آپ کو ڈرانے کی کوشش کرتا ہے کہ سلیکٹیو پارٹیسپیشن جو ہے وہ الاؤ نہیں کی جائے گی, it won't go well with them. اور ڈاکٹر صاحب اسپورٹنگ انٹیگریٹی کا اور تمام وہ فیئرنیس اور کنسسٹنسی اور تمام وہ تقاضے بتائے جا رہے تھے.
हाँ, मैं बताने लगा हूँ कि 14 साल उनको याद नहीं आया जब इंडिया जो है सब्जेक्ट टू द परमिशन बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वो पाकिस्तान के बायलैटरल सीरीज नहीं खेलता और आईसीसी का टूर्नामेंट खेलने पहुंच जाता है बिकॉज ब्रॉडकास्टर्स का प्रेशर होता है। ये उन्होंने नहीं बताया कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2017 में 8वें नंबर की टीम पाकिस्तान डिफरेंट ग्रुप में थी और इंडिया पहले नंबर की टीम डिफरेंट ग्रुप में थी। ब्रॉडकास्टर्स ने प्लीड करके एक ग्रुप में करवाया और उसके बाद इंश्योर करता है आईसीसी कि ये दोनों टीमें एक ही ग्रुप में हों। 60 to 63% of the total revenue of the ICC tournaments comes from India-Pakistan matches और एशिया कप में 80% of the total revenue comes from the India-Pakistan matches। तो अब आपको समझ आई होगी कि पाकिस्तान की ब्रांड इक्विटी बहुत ज्यादा है। Right. एक और चीज यहाँ पे आपको कंट्रास्टिंग बता दूं, इंडिया एक बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है क्रिकेट में और इंडिया जब खेलता है पाकिस्तान से तो मैंने आपको बता दिया कि कमर्शियल एयर टाइम $45,000 तक 10 सेकंड का जाता है। यही अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड से खेलता है तो $25,000 हो जाता है। सो मेजर जो फोर्सेस हैं वो एशिया में 170 मिलियन व्यूअर्स मिलते हैं बांग्लादेश से जिनकी भी राइट वैल्यू पाकिस्तान से भी ज्यादा है और पाकिस्तान के 250 मिलियन है। तो इस वजह से अब आपको ब्रेकिंग न्यूज देता हूं कि आईसीसी की चेयर जय शाह, उनके सीईओ संजोग गुप्ता और एक गुराफ सक्सेना है जो कि आईपीएल में हेड ऑफ डिजिटल प्रॉपर्टीज होते थे, बाद में बीसीसीआई ने ले लिया, उन्हें वो मैनेजर होते थे आईपीएल में, वो इस वक्त रश कर गए हैं मुंबई। तो नाउ आपको समझ आएगा कि मुंबई में कौन होता है। मुंबई में ब्रॉडकास्टर्स होते हैं। So Pakistan has created a major dent with this decision. अच्छा, अब बहुत सारे लोग जो वो इंडिया भी गीदड़ भपकियां दे रहा है, धमकियां दे रहा है। मैं बल्कि और डॉक्टर साहब वो मेंशन करना चाहूंगी, हर्षा भोगले भी वो ट्वीट कर रहे हैं कि जी आई वोंट बी सरप्राइज इफ द आईसीसी आस्क्ड द ब्रॉडकास्टर्स लॉस बी डिडक्टेड फ्रॉम पाकिस्तान शेयर ऑफ आईसीसी रेवेन्यूज। ओके, ठीक है। अच्छा, आप देखें, अगर आप लेजिटिमेटली देखें तो क्या हर्षा भोगले को ये आइडिया है कि जिस वक्त पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया, नॉट द क्रिकेट बोर्ड जो कि फुल मेंबर है और वो उसको कंप्लायंस करनी पड़ती है एसोसिएशन ऑफ आर्टिकल्स ऑफ आईसीसी की, लेकिन जब गवर्नमेंट्स इन्वॉल्व हो जाएं तो इंडिया ने ही ये प्रेसिडेंस रखा हुआ और आईसीसी एक्सेप्ट करता है इस प्रेसिडेंस को, तो उसमें क्या हो सकता है? पेनल्टीज हैं आईसीसी के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक आर्टिकल 2.9 एंड 2.10 जो कहता है प्रोटेक्ट द कमर्शियल वैल्यू ऑफ द आईसीसी इवेंट्स। फिर एक 11.2 है मेंबर बोर्ड्स के लिए कि आप कंप्लाई करेंगे विद आईसीसी रेगुलेशंस और आपने साइन किया हुआ है। पाकिस्तान इज सिग्नेटरी टू participation agreement and probably this is the reason they have gone in to play rest of the tournament। और उसके बाद आईसीसी डिसिप्लिनरी रेगुलेशंस है 2.1, 2.2 एंड 4.1 जो कि आपको पेनलाइज कर सकता है, आपके स्टेटस को थ्रेटन कर सकता है। लेकिन मैंने अभी आपको सारा इकोनॉमिक मैट्रिक्स दिया है और आपको आईसीसी की आपने खुद प्रेस रिलीज जो हिस्ट्री लिखी हुई थी वो पढ़ ली है। तो ये नेगोशिएशन टेबल पे आएंगे, ये सिर्फ गीदड़ भपके हैं। हाँ, आईसीसी ये सब कुछ कर सकता है और मोहसिन नकवी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा था, इस तरफ भी इशारा किया था कि फिर आप कॉस्ट भी पे करते हैं जब आप सेल्फ एस्टीम और प्राइड के लिए खड़े होते हैं। पाकिस्तान हैज एक्चुअली स्टूड अप एंड कॉल्ड द फॉल्ट लाइंस इन द गवर्नेंस ऑफ इंटरनेशनल क्रिकेट। सो एट द एंड ऑफ द डे साउथ अफ्रीका 21 साल सस्पेंड रहा था ऑन अपार्थाइड एंड रेसिज्म, लेकिन 21 साल में उन्होंने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, अपने प्लेयर्स बनाए, टीम बनाई, पाथवे बनाए, स्पॉन्सर्स लेके आए और इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को अट्रैक्ट कर लिया टू साउथ अफ्रीका जो कि रेबेल टूवर्ड्स थे। एंड इवेंचुअली जब वो वापस आए, अगर अब्सर्ड रेन रूल ना होता तो पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका का फाइनल होता वर्ल्ड कप 92, नॉट इंग्लैंड क्वालिफाई नहीं करता था। सो एट द एंड ऑफ द डे दिस इज ए वेरी स्मार्ट मूव एंड अ जॉब वेरी वेल डन। ये सारी इकोनॉमिक्स की बात है और वो जो मोर लॉयल देन द किंग और एग्जैजरेटेड पेट्रियोटिज्म के साथ जो इंडियन बैठे हुए हैं वो पाना। अब मैं तो सुनील गावस्कर से भी डिसअपॉइंट हो गया जी, ही हैज बीन माय चाइल्डहुड हीरो एज एन ओपनर, मोस्ट करेक्ट ओपनर ऑफ ऑल टाइम्स। बट जैसा कि वो बातें कर रहे हैं सरकाज़म में, ये रिएक्शंस हैं और ये रिएक्शंस हैं बिकॉज दे हैव फॉल्स प्राइड बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक मसल। बट इकोनॉमिक मसल उनका मैग्नीट्यूड में ज्यादा होगा, लेकिन पाकिस्तान के बगैर ताली एक हाथ से बज नहीं सकती। एंड पाकिस्तान is very relevant to ICC's tournament framework. And right, and डॉक्टर साहब, as you said कि ये गीदड़ भपकियां इनकी नेगोशिएटिंग टेबल पे ये यानी कि जिस तरह से ये अपने सेकंड लास्ट पैराग्राफ जो उनकी प्रेस रिलीज का है जिसमें लिखा है कि आईसीसी होप्स दैट द पीसीबी विल consider the significant long term implications for cricket in its own country. Do you think that they can mount pressure on Pakistan? देखें, प्रेशर उस वक्त होता ना
آپ کا کیا خیال ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے جب ڈیسیجن لیا اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے، تو آپ کی جو ہیرارکی ہے اس میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ اور کون شامل ہوتا ہے، تو ڈو یو تھنک یہ ڈیسیجن ویل کنٹمپلیٹڈ اور ویل تھاٹ آؤٹ نہیں ہوگا؟ یہ سارے ریپرکشنز اور کانسیکوینسز انہوں نے کنسیڈر نہیں کیے ہوں گے؟ تو یہ جتنی مرضی ادھر بھٹکیاں ہوں، پاکستان کو آئسولیٹ آپ نہیں کر سکتے ایشین فریم ورک سے، کیونکہ انڈیا آئسولیٹ ہوتا جا رہا ہے ایشیا میں۔ بنگلہ دیش نے آپ کو بتایا 170 ملین پاپولیشن، پاکستان 250 ملین in addition to 1.3 billion of India. So at the end of the day افغانستان اور شری لنکا کی وہ ویلیو نہیں ہے، نہ کمرشل نہ برانڈ ایکویٹی نہیں ہے، تو آپ کیا ایشیا کو آئسولیٹ کر دیں گے؟ سو دس از ناٹ دیٹ ایزی اینڈ یہ نیگوسیشنز پہ آئیں گے۔ اور اچھا، آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، جس قسم کا بی جے پی کا ایکسٹریمزم چل رہا تھا، جو آپ نے ایشیا کپ پہ ان کی حرکتیں دیکھی تھیں، Right. ہاتھ نہیں ملایا، ٹرافی نہیں لی، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ 2027 تک پاکستان کی انڈیمنٹی تھی؟ اگر یہی آئی سی سی بورڈ جو کہ ٹیل ویگرز ہیں بی سی سی آئی کے، آسٹریلیا انگلینڈ وغیرہ، جو 14-2 بنگلہ دیش کو کر سکتے ہیں، تو آپ کو آؤٹ ووٹ نہیں کر سکتے تھے، اور آپ کو آئی سی سی کمپیل کر رہا ہوتا کہ آپ انڈیا جا کے کھیلیں، اور انڈیا نہیں آئے گا پاکستان، آپ کہاں پہ کھڑے ہوتے؟ 2027 میں آپ کی اینول گرانٹ، جس کی ابھی بھی کٹوتی وہ کر سکتے ہیں، اینول گرانٹ جو ہے وہ ریوائز ہونی، اور ماڈل ریوائز ہو رہا ہے، وہ رینکنگ بیس کر رہے ہیں، تو اس میں پاکستان جو ہے اس کا شیئر $38 ملین سے آدھا رہ جاتا۔ سو دس از دا ٹائم اینڈ آئی تھنک بریلینٹ ڈیسیجن اینڈ رائٹ ڈیسیجن ایٹ دا رائٹ ٹائم۔ رائٹ ڈاکٹر صاحب، یہ جو سوال ریز ہو رہا ہے کہ واٹ ایف اٹس ان انڈیا پاکستان فائنل، تو پھر اس وقت پھر پاکستان کو کیا ڈیسیشن لینے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، بہت سمپل سی چیز ہے، ایک میچ کی سسپینشن تو پھر آپ کا سارا کیا دھرا جو ہے نا وہ کھوتے خوب میں چلے جائے گا، ٹھیک ہے؟ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اب اگر 14 سال ڈاکٹر صاحب وہ ناک آؤٹ سٹیج ہوگی، فائنل ہوگا۔ بتانے لگا ہوں، 14 سال اگر وہ بائیلیٹرل سیریز نہیں کھیلتے اور وہ صرف کمرشل انٹرسٹ میں آپ کے ساتھ آئی سی سی ٹورنامنٹس میں کھیلتے ہیں اور آپ کمپلائی کرتے رہے ہیں، آپ تو انڈیا چلے گئے تھے 2012-13، پھر 2016 میں، پھر آپ 2023 میں بھی چلے گئے تھے، سو وہ ون اینڈڈ جو ان کی ڈکٹیشن چل رہی تھی۔ آپ کو ناک آؤٹ اور نو ناک آؤٹ، سیمی فائنل اور فائنل، آپ کو اب اگر آپ نے سٹینس لے لیا ناٹ ٹو پلے اگینسٹ انڈیا، دین یو شوڈ ناٹ پلے اگینسٹ انڈیا، تبھی اسٹیئرنگ افیکٹ آئے گا۔ فائنل کی جب بات آتی ہے تو 2017 میں 400 ملین لوگوں نے وہ فائنل دیکھا تھا، سو دیٹ یو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ کہ اگر آپ نے امپیکٹ کریٹ کرنا ہے تو آپ کا سٹانس بڑا فارمیڈیبل اور فرم ہونا چاہیے۔ رائٹ، اینڈ لاسٹ میں ڈاکٹر صاحب، پیورلی آن کرکٹنگ ٹرمز، ہم 3-0 سے ہم نے وائٹ واش ضرور کرنے میں ہم کامیاب رہے، اور جو واٹر ڈاؤن ان کی اسٹرینتھ تھی آسٹریلیا کی، اس کو بہرحال، لیکن جو گیپس نظر آ رہے ہیں اوپننگ میں، مڈل آرڈر میں، بولنگ کو لے کے، بابر کی پرفارمنس جو جس پر تنقید بھی ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ایوری فلینک از کورڈ، اور یو تھنک کہ ویو اسٹل لیفٹ ٹو مچ ٹو بی کورڈ؟ دیکھیں، آپ کا جو اسپن اٹیک ہے نا وہ تو بہت روبسٹ ہے، اور اس میں تو آپ کو مصیبت پڑی رہے گی کہ آپ نے عثمان طارق کو کھلانا ہے، کیونکہ ابرار فرسٹ فرنٹ لائن اسپنر ہوگا، نواز بھی ہے، سائم ایوب از اے کمپلیٹ بولر ناؤ، شاداب بھی آ گیا ہے، تو اسپننگ اٹیک تو آپ کا امپورٹنٹ ہے۔ انحصار آپ کا بہت زیادہ آل راؤنڈرز پہ، جو کہ جس کی وجہ سے محمد نواز اور فہیم اشرف جیسے بیٹسمین وہ انڈر یوٹیلائز رہ جاتے ہیں۔ سلمان علی آغا نے ایک بریو ڈیسیجن تو لیا جب بابر اعظم اویلیبل نہیں تھے شری لنکا کے اگینسٹ، بیکاز ہی واز آؤٹ دیئر پلئنگ بی بی ایل، تو وہ نمبر 3 پہ آ کے ایوالو بھی ہوئے ہیں اور بریلینٹ پرفارمنس بھی دے رہے ہیں۔ لیکن واٹ ایف اوپنر لمبا کھیل جائیں، پاور پلے ختم ہو جائے، تو کیا سلمان اتنے افیکٹو پاور پلے کے بعد بھی رہیں گے جب 2 فیلڈرز جو باہر ہوتے ہیں دائرے میں؟ وہ والی چیز پرابلم آئے گی۔ مڈل آرڈر آپ کی تھوڑی ویک لگ رہی ہے، شاداب کو یہ رسپانسبلٹی لینی پڑے گی بیکاز ریکگنائز مڈل آرڈر آپ کے پاس نہیں ہے۔ فخر زمان ہیز ناٹ بین فائرنگ، کیونکہ نمبر 4 پہ ان کا 150 کا اسٹرائک ریٹ ہے، آپ نے ان کو ڈسپلیس کر دیا ہوا ہے، کبھی 5 پہ کھلاتے ہیں۔ بابر اعظم مجھے نہیں سمجھ آئی، کرنٹ فارم پہ ان کی کوئی جگہ نہیں بنتی تھی، اور وہ شاید ٹیم کا بیلنس بھی خراب کر رہے ہیں، اور جو ان کا کانفیڈنس ہے اس وقت، ہی از اے گریٹ پلیئر، ہی ہیز بین بریلینٹ، اسپیکٹیکولر، ابھی بھی کوالٹی میں بہت اونچے ہیں، لیکن وہ اس وقت T20 میں ارریلیونس کا شکار ہیں۔ وہ کیا اسپننگ ٹریکس میں اگینسٹ ٹاپ کوالٹی بولنگ شری لنکا میں پرفارم کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے؟ رائٹ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار شیئرنگ یور ویوز۔ پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ میں مزمل اسلم صاحب، مشیر خزانہ خیبر پختونخوا، اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں، آج آپ میٹنگ میں بھی موجود ہیں۔ مزمل صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالنے کے لیے۔ مزمل صاحب، کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ وادی تیرا کے معاملے پر وفاق اور خیبر پختونخوا حکومت
दस्त व गिरबान नजर आ रहे थे, एक इल्जामात का तबादला चल रहा था और अचानक से ये एक मीटिंग हो जाती है। ये प्राइम मिनिस्टर हाउस से ये इनिशिएटिव लिया गया या किसी तीसरे फरीक ने, जो एक तासुर दिया जा रहा है कि किसी तीसरे फरीक ने दोनों फरीकैन को लाकर साथ बिठा दिया? देखिए, मुझे ये तो नहीं पता कि तीसरे फरीक का इसमें कितना बड़ा रोल है या कंट्रीब्यूशन है। ये तो कंफर्म कर सकता हूँ कि ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से ही जो है इस मीटिंग की जो है इनिशिएशन हुई थी, और उस पे जो है उस मीटिंग की इनिशिएशन पे हमारे वजीर आला सोहेल अफरीदी साहब ने एग्री किया, और आज जो है दोनों की आमने सामने बैठ के बाज़ाब्ता तौर पे 4 महीने के बाद पहली मुलाकात हुई, जिसका इजहार उस मीटिंग की इब्तिदा में भी हुआ। वजीर आजम साहब ने कहा कि आपको मुबारकबाद तो पहले भी दे चुका था जिस दिन आप बने थे, और जो है लेकिन मुलाकात नहीं हुई। जो हमारी मीटिंग्स उसके बाद जिसमें हमने मदू किया था, आप नहीं आए, तो वजीर आला साहब ने भी उसमें ये कहा कि जी मैंने भी आपसे फोन में बात की थी और हमारी बातचीत इस बारे में हुई थी। तो उसके बाद जो है आज उन दोनों की फर्स्ट टाइम मुलाकात हुई, और जिसे कहते हैं कि इस मुलाकात में जो हैट थी जो पहनी हुई थी, वो प्राइम मिनिस्टर की हैट प्राइम मिनिस्टर पहन के बैठे हुए थे, और इधर जो है वजीर आला साहब एज अ सीएम केपी एक ओहदेदार के तौर पे बैठे हुए थे। और इस मीटिंग को जो जिसे कहते हैं कि आप ये कह लें कि इस मीटिंग में 2 चीजें खातिर लाई गई थी, एक फाइनेंशियल इश्यूज ऑफ केपी और दूसरा जो सिक्योरिटी जिसकी आपने बात की। राइट। सो मुज़म्मिल साहब, ऑन द होल यहाँ पर जिस तरह से एक बदएतमादी की जो एक फिजा रही सेंटर और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के दरमियान, सूबे के दरमियान, कहा जा सकता है क्या कि एक जो बर्फ पिघलने का एक इसको आगाज समझा जाए, क्योंकि अच्छा एक मुस्बत एक तासुर हुकूमत की तरफ से भी आ रहा है इस पे? देखिए, एक अंग्रेजी का वर्ड है टू अर्ली टू से, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं कोई इतनी मतलब ऐसे भी नहीं होप दूंगा, लेकिन आई एम वेरी पॉजिटिव कि जिस तरीके से ये मीटिंग का हो जाना, ये मीटिंग होना इट सेल्फ इट्स अ पॉजिटिव, लेकिन ये मीटिंग आगे किस तरह बढ़ती है, इसके असरात कैसे बढ़ते हैं, ये टू अर्ली टू से कि इससे जो है बर्फ पिघलेगी या जो है वापस टेम्परेचर जो है मंफी की तरफ जाएगा और बर्फ वापस जो है सख्त हो जाएगी, ये टाइम विल टेल। और ये दोनों जिसे कहते हैं उसमें जो है पार्टीज की उस पर डिपेंड करता है कि कौन कितना आगे जाता है इस राइट। सो आपने जिस तरह से खुद मेंशन किया कि जो मामलात जेर बहस आए उसमें जो इकोनॉमी को लेके, फाइनेंशियल्स को लेके और जो सिक्योरिटी उमूर पर जो है वो डिस्कशंस हुई। आज जो एलामिया प्राइम मिनिस्टर हाउस से आया उसमें ये बात सामने रखी गई कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये मौक़िफ़ अपनाया है कि जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा वो मुकम्मल बाइख्तियार है, और जो अमन व अमान के हवाले से, इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से सूबाई इदारों को जो मजबूत बनाना है वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने मजबूत बनाना है। सो इससे ऐसा तासुर मिलता है मुज़म्मिल साहब कि वफाक जो है वो सूबे से डू मोर का मुतालबा कर रही है। देखिए, डू मोर का मुतालबा आपने अक्सर सुना होगा कि वो एग्जांपल अपनी देते हैं कि जी मैंने पंजाब में सीटीडी स्ट्रॉन्ग की थी, और सीटीडी जो है पंजाब में फर्स्ट लेयर ऑफ डिफेंस है, उसके बाद सेकंड लेयर जो है वहां पे सिक्योरिटी इदारे आते हैं। तो ये कह रहे थे कि मैं एक्सपेक्ट ये करता हूँ कि आपकी भी फर्स्ट लेयर ऑफ जो सिक्योरिटी है वो सीटीडी हो, जिसमें हमने उनको एक तो बताया कि हम सीटीडी के लिए और मजीद क्या क्या कुछ कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ ये भी बताया कि हमारा बॉर्डर लगता है बराह रास्त अफगानिस्तान से, और हमारी जो लेवल ऑफ थ्रेट है वो ठीक है बाकी पाकिस्तान में भी हर एक के लिए है, लेकिन हमारी डिग्री और लेवल ऑफ थ्रेट जो है वो एक उसकी टेंजेंट ही अलग है। और उसमें खैबर पख्तूनख्वा जो है, जिसमें वजीर आजम के वजीर आला साहब के कोट एंड कोट वर्ड कहता हूँ कि आज खैबर पख्तूनख्वा जो ये दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा है, शायद उसकी वजह खैबर पख्तूनख्वा की अवाम और फौज, उन्होंने खास तौर पे वर्ड यूज किया फौज, शायद उसकी वजह से दूसरे शहरों और दूसरे सूबों में अमन है और लोग चैन की नींद सो रहे हैं, लेकिन हमारे लोग जो हैं इस वक्त बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है, माली तौर पे भी, अपने घर से बेघर भी हुए हैं, और शहादतें भी हो रही हैं और दहशतगर्दी भी हो रही है। जिसमें वजीर आजम साहब का मौक़िफ़ ये था कि आज से 7-8 साल पहले ये पूरे मुल्क में दहशतगर्दी थी, पंजाब में भी रोज रोज सुसाइड्स होते थे, सिंध में भी होते थे, विच वॉज द राइट थिंग। लेकिन ये बात उन्होंने भी एग्री की कि ये नो डाउट अबाउट इट
کہ جو چیلنج ہے وہ کے پی کا ایک بہت بڑا ہے، اور اس میں ان کا اپنا موقف تھا کہ جی آپ باقی چیزوں کو بھی اسٹرینگتن کریں گے تو یہ ڈائلیوشن ہوگی اس میں. رائٹ. سو مزمل صاحب، یعنی کہ سیکیورٹی معاملات، آپریشن کے معاملات، مالی معاملات، اس کے حوالے سے اب کوآرڈینیٹ یا کیا میکنزم طے پایا ہے؟ اور پھر جو فنڈز کے بھی حوالے سے جو بات سامنے رکھی گئی، ایون وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی طرف سے بھی آج میڈیا ٹاک کے دوران، کہ جو 24 ارب روپے کی جو بات کی جا رہی تھی، کہ جو 26 ارب جو قبائلی علاقوں میں، اضلاع میں جو ہے جو آپ لوگوں کے خرچ ہوئے، تو اس کے حوالے سے بھی جو واجب الادا وفاق پر ہے، اس کے لیے ٹائم فریم کوئی بتایا گیا کہ کب تک اس کا اجرا ہو جائے گا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ وزیر اعلیٰ نے ایک اور بات بھی کی، اور وہ پچھلے سوال سے ہی جڑی ہوئی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو دہشت گردی کی جو لہر چلی ہوئی ہے، جس میں جو ہے کے پی حکومت جو ہے براہ راست اس میں اپنا مالی حصہ بھی ڈال رہی ہے، یہ پورے پاکستان کے یہ ایک نیشنل دہشت گردی کا میٹر ہے جو شاید کے پی کی سرزمین پہ لڑا جا رہا ہے، لیکن یہ ہر ایک اس سے جو ہے منسلک ہے، تو یہ ہر ایک کا اس میں کنٹریبیوشن ہونا چاہیے. دوسرا جو آپ نے بات کی کہ 26 ارب والی، 26 ارب ہے اور بھی چیزیں ہیں، اس پہ وزیر اعظم صاحب نے ہدایت جاری کی ہے. احسن اقبال صاحب اس میٹنگ میں تھے کہ فوری طور پہ ملیں، آج ہی ملیں، اس کی سنیں، جو ہو سکتا ہے میکسیمم کریں تاکہ جو ہے بات ان کی یہاں پہ گریونس ختم ہو. تو میری ملاقات اس وقت آپ سے بات ہو رہی ہے اس ٹائم پہ طے تھی، لیکن وہ ایک اور میٹنگ میں ایکنک کی جس میں میں بھی ممبر ہوں، ہم لوگ تھے، تو وہاں وہ بہت لیٹ ختم ہوئی اور وہ 7 بج گئے تھے اس میں. تو پھر ہم دونوں نے جو ہے میوچولی ڈیسائیڈ کیا کہ کل مل لیتے ہیں. تو انشاءاللہ کل ان سے بھی ملاقات ہے، وزیر خزانہ سے بھی ملاقات ہے، اور ہم اپنی جو باتیں سامنے رکھیں گے. لیکن یہ کہ اس وقت ٹو بی ویری آنیسٹ کہ وفاق خود بھی جو ہے نا پیسوں میں اتنا زیادہ جسے کہتے ہیں کہ وہ سٹرگل کر رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس کتنی فلیکسیبلٹی وہ ہمارے لیے نکال سکتے ہیں. یہ مزید کل پتہ لگے گا. وزیر اعظم نے ہدایت تو جاری کر دی. سو مزمل صاحب، لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ ابھی مزید بھی پی ایم ہاؤس میں ملاقاتیں ہوں گی، یا دس واز اے ون آف میٹنگ؟ نہیں، میں ایز آئی سیڈ کہ اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ جو ہے یہ آگے کیسے پیش رفت ہوتی ہے. لیکن ایک چیز یہ کہ جو سامنے آئی وہ یہ آئی کہ رابطے نہ ہونے سے غلط فہمیاں بڑھ رہی ہیں، جو وزیر اعظم صاحب نے بھی بات کی اینڈ میں، اور وزیر اعظم صاحب نے کی. تو اگر رابطے رہیں گے، بات چیت ہوگی، اور کم از کم سیاسی، آپ کی بھی سیاسی معاملات، آپ سیاست کریں، ہمارے بھی سیاسی معاملات، لیکن جو کی نیشنل ایشوز ہیں اس میں ایٹ لیسٹ بات چیت اور کوارڈینیشن ہونی چاہیے. تو وہ ہمارا تو اس میں وزیر اعلیٰ صاحب کا یہی موقف تھا کہ یہ جو سیکیورٹی ریلیٹڈ چیزیں ہیں اس میں آپ ہمیں بالکل کانفیڈنس میں لیں، لوکل قیادت کو لیں، اور اس کو لے کے چلیں گے تو اس کے مثبت نتائج آئیں گے. سو ایک انگیجمنٹ جو ہے وہ جاری رہنے پر جو ہے وہ زور دیا گیا ہے. ہاں، یہ مطلب ایک بات ہوئی ہے اس میں. اب دیکھتے ہیں کہ جیسے ابھی آج سے 48 گھنٹے پہلے تک اس میٹنگ کا کوئی وجود نہیں تھا، لیکن اللہ نے کروا دی، یہ ہو گئی میٹنگ. تو آگے دیکھتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے چیزیں سیٹ اپ ہوتی ہیں. بٹ مزمل صاحب، اس ملاقات کے حوالے سے سی ایم صاحب نے کہا کہ اس میں کوئی سیاسی بات چیت ہوئی، نہ ہی عمران خان صاحب ان کی فیملی سے وہ جیل ملاقات کے حوالے سے کوئی بات سامنے رکھی گئی. یہ کیا کوئی پرائم منسٹر ہاؤس سے ہی کوئی شرط عائد کی گئی تھی، یا آپ لوگ نے خود ڈیسائیڈ کیا تھا کہ نہیں، کوئی سیاسی امور پہ بات چیت نہیں ہوگی؟ نہیں، یہ جو ہے شرط کیسے ہوگا؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی شرط پہ جو ہے ہم چلنے پری والے کنڈیشنز ہو سکتی ہیں، بالکل ہو سکتی ہیں. نہیں، وہ آپ لوگ کے لیے ہو سکتی ہے، پروگرام ریکارڈ کر کے چلانا ہے، گیسٹ کون ہے، وہ ہم پہ ابھی اتنی زیادہ، ابھی ہم اتنے بھی مطلب کچے نہیں ہوئے، تو ایسی کوئی چیز نہیں تھی. سو آپ لوگ نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس پہ کوئی یہ بات ٹیبل نہیں کی جائے گی؟ دیکھیں، اس وقت بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہی ہے کہ وزیر اعلیٰ بھی اس وقت وہ اسٹریٹ موومنٹ ان کی ذمہ داری ہے، وہ اسٹریٹ موومنٹ کو لے کے چل رہے ہیں. باقی جو ہے جو ہماری جو مین نیگوسیشن ہے وہ آپ کو پتہ ہے لیڈر آف اپوزیشنز کے پاس ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے ضرور یہ بات کہی کہ میری 4 مہینے ہو گئے خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی، اور میری ملاقات ہونی چاہیے، اور جلد از جلد ہونی چاہیے. سو یہ آج کی ملاقات میں انہوں نے یہ بات رکھی سامنے؟ بھائی یہ انہوں نے کہا کہ مجھے 4 مہینے ہو گئے اور میری ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی، اور میری جلد از جلد ملاقات ہونی چاہیے. لیکن ہوتا ہے نا کہ وہ انہوں نے 2-3 باتوں کے ساتھ یہ بات کی. سو آگے سے رسپانس اس پہ کیا ملا مزمل صاحب؟ اس پہ کوئی جواب، 2 باتوں کا ساتھ والا لیفٹ رائٹ کا جواب دیا، اس کا کوئی ایسا کوئی جواب نہیں آیا. لیکن یہ کہ انہوں نے یہ بات اپنی کر دی تھی، اور اس بات پہ وہ آپ یہ کہہ لیں کہ افہام ہے، اور یہ میرے خیال سے آپ شاید
जब वो खत्म हुई थी ये मीटिंग तो उसके बाद शायद बाहर प्रेस में भी पूछा था लेकिन बाहर प्रेस में तो उन्होंने जवाब इस पे इसके ऑपोजिट दिया था, उन्होंने कहा था नहीं हुई कोई बात। नहीं हुई ना, बात ही नहीं हुई। उन्होंने कहा मेरी मुलाकात 4 महीने से नहीं हुई और मेरी मुलाकात होनी चाहिए, बात नहीं हुई। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट उधर दिया था और उसके बाद जो है उनसे किसी ने बाहर पूछा कि अब आप अडियाला जा रहे हैं कल, तो उन्होंने कहा कल तो लॉयर्स का दिन है, मेरा जुमेरात को दिन होता है। राइट, बट मुज़म्मिल साहब प्लीज अलाउ मी टू आस्क यू कि सीएम साहब ने जोर दे के ये बात सामने क्यों नहीं रखी, क्योंकि एक तरफ आप खुद भी जिक्र करें 8 फरवरी को एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और जो इमरान खान साहब की जानिब से जो एक कॉल है उसको सीएम साहब ने एक सक्सेसफुल बनाने, और जो एक की सिल्वर लाइनिंग आपके सपोर्टर्स को जो नजर आता है, पीटीआई के सपोर्टर्स को, वो सीएम साहब के फॉर्म में ही नजर आता है कि उन्होंने जो मोमेंटम पूरा जनरेट किया है वो ऑन किया है। सो वो इमरान खान साहब से मुलाकात जो कि 8 फरवरी से कबल वक्त हो सके उसके लिए वो जोर क्यों नहीं दे रहे थे इस मीटिंग में? देखें, गिव हिम अ स्पेस, 8 फरवरी ज्यादा दूर नहीं है और वो अपने 8 फरवरी की शायद चीजों को सामने नहीं अभी इस वक्त रखना चाह रहे होंगे कि वो 8 फरवरी को क्या करना चाह रहे हैं, तो वो गिव हिम अ स्पेस और वो अपनी स्ट्रेटेजी से चल रहे हैं। तो अब रहा सवाल मुलाकात का, तो वो अभी परसों तो धरना देकर आए पूरी रात का, तो ऐसे ये जोर नहीं है तो और क्या है। राइट, थैंक यू सो मच मुज़म्मिल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और इसी के साथ ही कल तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।